बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान अल मुबारक में 24 घंटे नेकी में गुजारने का आसान तरीका आज हम आपके साथ बयान करेंगे। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं और दरूद पाक के ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी में शामिल किए हुए हैं। उनके लिए ये रमज़ान अल मुबारक का महीना जो है ना, इंतहाई सुनहरी मौका है कि वो अपने 24 घंटे नेकी में गुजारने में कामयाब हो सकते हैं। जितना हो सके आप लोगों ने दरूद पाक की कसरत करनी है रमज़ानुल मुबारक के महीने के अंदर। ख़ास तौर पर रोज़े के साथ जब आप रोज़े में होंगे तो आप फिर दरूद पाक की जब कसरत करेंगे तो ऐसा ज़िक्र है, ऐसी इबादत है जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का भी ज़िक्र आता है, जिसके अंदर उसके महबूब का भी ज़िक्र आता है। तो इतनी खूबसूरत इबादत। और फिर अगर सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का ज़िक्र आप 24 घंटे करते रहते हैं, रोज़े के साथ करते हैं, तो यकीन करें कि आपकी जो कैफ़ियत है रोज़े के साथ इतनी खूबसूरत हो जाएगी कि रोज़े का वो जो एक थकावट होती है या आपके अंदर एक जो महसूस होता है, रोज़ा अपना आप दिखाता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन लेकिन अगर आप रोज़े के साथ सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से अपनी ज़ुबानों को तर रखेंगे ना, तो इंशाअल्लाह ताला 24 घंटे जो हैं वो आपके नेकी में ही गुज़रेंगे। अब ये एक बड़ा खूबसूरत सा मैं समझती हूँ एक पॉइंट है कि अगर हम रोज़े के साथ दरूद पाक की कसरत करते रहें, बाकी इबादत तो डेफ़िनिटली हम करेंगे, 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ेंगे, कुरान पाक की तिलावत करेंगे, रोज़ा रखेंगे और बाकी बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं जिनसे हम बचने की भी कोशिश करेंगे। लेकिन अगर उसके साथ-साथ अगर दरूद पाक का ज़िक्र आप करते रहेंगे ना, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, यकीन करें कि आपके रोज़े की जो इबादत है ना, वो डबल हो जाएगी। बल्कि डबल से ट्रिपल हो जाएगी। 24 घंटे आपके नेकी में गुज़रना शुरू हो जाएँगे। तो ये आसान हल जो है ना वो ये है कि आपके पास जितना भी टाइम हो ना बाकी इबादत से हट के रोज़े के साथ अगर आप लोग दरूद पाक की कसरत करते रहते हैं ना, तो यकीन करें कि आपका रमज़ानुल मुबारक का महीना इंशाअल्लाह ताला बहुत ही खुशगवार गुज़रेगा। और बड़ा ऐसे समझ लें कि इतना दिल को सुकून मिलेगा, दिल को इत्मीनान मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। और ये पॉइंट आप लोगों के सामने रखने का मकसद ये था, चूँकि हमारी हर वीडियो जो है वो दरूद पाक की फ़ज़ीलत को बयान करने के लिए होती है, दरूद पाक की पावर को बयान करने के लिए, दरूद पाक की बरकतों का बयान हम करते हैं। तो रमज़ानुल मुबारक के हवाले से हमने जो है दरूद पाक की अहमियत और फ़ज़ीलत को आपके सामने रखना है कि अगर रमज़ानुल मुबारक के अंदर आप 24 घंटे नेकी में गुज़ारना चाहते हैं, तो फिर एक ही ज़िक्र है, एक ही वज़ीफ़ा है, एक ही विर्द आपका होना चाहिए और वो है दरूद पाक की कसरत। और दरूद पाक की इबादत ऐसी है ना जी कि इसके अंदर अल्लाह का ज़िक्र भी आ रहा है, उसके महबूब का ज़िक्र भी है। अब आगे एक और बड़ी अहम बात ये है कि रोज़ेदार जो सबसे अफ़ज़ल जिसका रोज़ा समझा जाएगा या अफ़ज़ल रोज़ेदार होगा वो होगा जो ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़िक्र करेगा। यानी अल्लाह के ज़िक्र में वो जितना मशगूल रहेगा रोज़ेदार, उसकी अफ़ज़लियत उतनी ही ज़्यादा होगी उस रोज़ेदार की। तो अपने आप को अगर आप चाहते हैं कि रोज़ा रखा भी है तो चले अफ़ज़लियत आपको हासिल हो जाए रोज़े के साथ, तो फिर अल्लाह के ज़िक्र में अपने आप को मशगूल रखें, ख़ास तौर पर अपनी ज़ुबानों को जो है वो दरूद पाक से तर रखें। बजाय इसके कि लग़व बातें करने से, बेमानी बातें करने से बेहतर है कि आप दरूद पाक की कसरत को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। बल्कि ख़ास तौर पर ये रमज़ानुल मुबारक का महीना तो इतना ज़बरदस्त महीना है माशाअल्लाह कि इसके अंदर अगर आप अपनी दरूद पाक की तादाद को भी बढ़ाना चाहेंगे ना, तो ये एक सुनहरी मौका है। 24 घंटे दरूद पाक का ज़िक्र करें, विर्द करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़ुबान पे जो है दरूद पाक जारी भी हो जाएगा और आप लोग दरूद पाक के आदी भी हो जाएँगे। ये एक बड़ा खूबसूरत जो है गोल्डन अपॉर्च्युनिटी है उन लोगों के लिए जो अपनी तादाद में इज़ाफ़ा करना चाहते हैं। तो रमज़ानुल मुबारक के महीने को जो है
وہ اس طرح سے وہ خوبصورت بنائیں کہ ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا چلا جائے، ان کی درود پاک کی کثرت میں بھی اضافہ ہو، اور دوسرا یہ کہ 24 گھنٹے بھی آپ کے نیکی میں گزرتے رہیں گے۔ تو اس سے بڑھ کر بحیثیت مسلمان، بحیثیت امتی ہمیں اور کیا چاہیے کہ ہمارے رمضان المبارک کا جو بابرکت مہینہ ہے، رحمتوں بھرا مہینہ ہے، اس کے اندر ہمارے جو لمحے ہیں زندگی کے، وہ اگر قیمتی سے قیمتی اگر ہم بنانا چاہیں تو پھر درود پاک کی کثرت جو ہے وہ روزانہ کیا کریں۔ بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ روزے کے ساتھ آپ لوگوں نے پڑھنا ہی درود پاک ہے۔ جب بھی خاموش بیٹھیں، جب بھی آپ کو ٹائم ملے، بس آپ کی زبان پر، آپ کے دل پر جو ہے وہ درود پاک جاری رہنا چاہیے۔ تو رمضان المبارک کے اس مہینے کو ایک خوبصورت جو ہے اپرچونٹی سمجھتے ہوئے اپنی درود پاک کی کثرت کو بھی بڑھائیے، اپنے شوق کو بھی بڑھائیے، اور یہ اس نیت کے ساتھ درود پاک کی کثرت کریں کہ آپ کی ہر لمحہ جو گزرتا لمحہ ہے روزے کے ساتھ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر، وہ نیکی میں گزرتا رہے۔ تو نیکی میں گزارنے کے لیے پھر ایک ہی ورد ہے، ایک ہی ذکر ہے، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس سے خوبصورت ذکر کوئی نہیں ہے اگر آپ لوگ اپنی زندگیوں کے اندر اس کو شامل کرتے ہیں، خاص طور پر رمضان المبارک کے اندر اس کو پڑھنا شروع کر دیں، آپ کو ایسا سرور اور لطف ملے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، اس کو باقی تمام عبادات آپ لوگ کر رہے ہیں، ماشاءاللہ اللہ پاک نے آپ کو توفیق عطا کر رکھی ہے، لیکن روزے کے ساتھ اگر آپ درود پاک پڑھیں گے نا تو اس کا مقام ہی الگ ہے، اس کی جو ایک روحانی آپ کو کیفیت نصیب ہوگی نا روزے کے ساتھ، پھر درود پاک پڑھنا کیا ہی خوبصورت امتزاج ہے اس عبادت کا۔ یعنی روزہ بھی اور روزے کے ساتھ آپ کی زبان جو ہے وہ درود پاک کا ذکر بھی کر رہی ہے، تو اس سے بڑی میں سمجھتی ہوں کہ سعادت مندی کوئی نہیں ہے کہ ہمارا رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے اس کا گزرتا ہر لمحہ 24 گھنٹے نیکی میں گزرے، اور نیکی میں گزارنے کا وہ لمحہ، اس کا آسان ترین جو حل ہے وہ درود پاک کی کثرت ہے۔ درود پاک کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں، بلکہ 24 گھنٹے درود پاک کی کثرت کریں۔ انشاءاللہ تعالی روزے کے ساتھ آپ کو جو ہے نا بڑا لطف آئے گا، سرور ملے گا آپ کو کہ روزے کے ساتھ درود پاک کی کثرت بھی ہو رہی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں محبت کے نذرانے بھی پیش ہو رہے ہیں، آپ کی وہاں پر بھی حاضری لگ رہی ہے، ساتھ آپ کو روزہ بھی ہے۔ تو بڑا خوبصورت جو ہے نا یہ ایک نظام بنتا ہے آپ کی شخصیت کے اندر، آپ کی روحانی کیفیت کے اندر۔ تو اس کو پانے کے لیے اور 24 گھنٹے نیکی میں گزارنے کے لیے آپ کو درود پاک کی کثرت کرنی ہے۔ مجھے انشاءاللہ تعالی جو ہے میری دعا ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ اتنے درود آپ پر جتنی خدا کی نعمتیں، اتنے سلام آپ پر جن کا ہو نہ سکے شمار۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔